शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आप देख रहे हैं मुजरिम कौन। आप सब पर सलामती हो। मैं हूं सैयद अजान शाह। जैसा कि आप जानते हैं, टीम मुजरिम कौन अपने हर प्रोग्राम में एक कहानी लाती है, मुआशरे की, दरिंदगी की, सफाकियत की और रिश्तों की पामाली की। टीम मुजरिम कौन आज पहुंची है मेलसी में, जहां एक दिल दिला देने वाला वाक़या पेश आया और इसके साथ साथ हमारे मुआशरे का एक शर्मनाक पहलू भी सामने आया, जो कि शायद हमारे मुआशरे पर एक काला धब्बा है, जहां बीवी ने अपने आशना के साथ मिलकर अपने ही शौहर को कत्ल कर दिया। वो शौहर सिर्फ 30 साल का एक नौजवान लड़का था, जो कि शायद अपने माँ बाप का सहारा था और अपने 3 बच्चों का भी साथ साथ। आप इस हद पर कैसे चले जाते हैं, कभी कभी समझ नहीं आती। जब आप रिश्तों से तंग आ जाएं तो उनसे अलहदगी इख्तियार की जाती है, ना कि रिश्तों को ही ख़त्म किया जाता है। इसकी तफसीलात जानने के लिए देखते रहिए मुजरिम कौन। जी तो नाज़रीन, इस वक्त आसिफ कत्ल केस के जो मुद्दई हैं और उसका वालिद जो एक बुज़ुर्ग शख्सियत है, बहुत मुश्किल होता है ऐसे हालात में एक बाप से बात करना, जबकि वो चाहता था कि अपने बेटे की खुशियां देखता, लेकिन जो एक जालिम मुआशरा है उसने उसको उसकी मैयत दिखाई और उसने अपने जवान बेटे का जनाजा उठाना पड़ा। तो उससे बात करते हैं और सारी तफसीलात उसी से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है चाचा? कैसे चंगा हाल है। क्या नाम है? मेरा नाम है मोहम्मद मंदूर। अच्छा चाचा जी, आप ना वो तमाम वाक़यात शुरू से बताएंगे कि आखिर हुआ क्या था आसिफ के साथ, क्या वजह बनी? मेरा बेटे को सही खड़ाया हुआ इंदे साबरा, ठीक है, मेरे तो ओढ़े इंदे साबरा में खड़ाया हुआ है, मेरे तो परे खड़ाई बदिया। वहाँ कोई काम शाम करता था? जी हाँ, काम करेंदा, नौकरी करेंदा है सुंबला कोल अपने 151 चाके, ठीक है, उत्ते नौकरी करेंदा है। उत्ते जेड़ा ये आंदे बहने असा काना से आंदे बहने मत्थे लगदे हैं, मेरे छोटे बाल बूल चक्कर ला बहने ते राती मैं शाम को खाला खाट के आए, खाला खाट के रोटी खाधी थे, दाता है दाँत धो के थे, डैडी देर फ़ोन की थे, डैडी को प्यार है अम्मा तो कितने हैं, तो वो आप अबू को लें कितने हैं, मेरे अबू को लें वो प्या दिए पे मैं तेरी बड़ी बुआ दे को ला सही। वो प्यार थे अम्मा वाली ने कार बदमी को तू ही आ वने तो मेरी बुआ बड़ी को की दिया तो मेरे मुलवेर को की दिया। ओदा का चलो पुत्र मैं धमी को आवे जाने ना आवो तो बल मैं तो घेन बैठा, ठीक है। अच्छा वो हुन रात ये काम थी कि एक गाल थी कि ये बल जे तो नहीं बट का पाल विला बंडे दे रहे उसन। उस तो बाद सा को कोई पता कहानी बस सारी ये गल थई ये नहीं थई, सारी माँ दी डाडे पोतरी थी, सा को कोई इल्म नहीं। सवेरे को 8 बजे सा को 8 बजे खबर मिली है मेरी वो बेटी आई उते मेरे सेण तो टप्पे लंघन तेल पवाए ने उत दुकान तो उन्हें मेरे सेना नहीं दसा। उत दुकान वाला पूछता पे दुकान वाले कहाँ पे तू सही थले किदे पे मैंने चढ़ी ठाई ठाई मैं पे डू साली लई वदन डू भिरावत देन जो खूब असबील। कौन थे ये? वो सी मेरे सेण है, मैं उनको बेटी दीती हुई है तो उन्हें बेटी लई हुई है। सही है, बट्टे सट्टे में? बट्टे सट्टे थे, ठीक है। ते उन्होंने जरा वो अल्लाह बेली था वो मेरे तो पहलू वो आए बैठा 8 बजे ना जिते कत्ल मेरा बाल थी उन्हें मैं कोई नहीं दसा, उन्हें बने नहीं दसा, फोन नहीं किया। मेरे सेण गए बैठे सेना का उन्हें तो पुत्र ना ही बेटा ना ही उन्होंने नहीं पट फरोल की ना संभाल की, वो चुप करके बैठे ठोक ला के मेरी नोह बैठी है फोन तो लगी बैठी है आपकी बहू? जी। अच्छा। वो आराम ना ठोकती बैठी है, कोई रो उन्होंने हांजी नहीं डिगी, उनको कोई अरमान दुख ही नहीं लगा। नहीं तो ये कत्ल होता कैसे है? मतलब जब सुबह आपका बेटा अपनी दादी को लेने जाता है, जी हाँ, तो जब ये सारा वकूआ होता है? ऐसे वकूआ रात ही हो गया था। ये रात को ही हो गया? रात ही हो गया, वो तो पहुंचा ही ना तो गया ही ना। अच्छा, तो रात को क्या कैसे ये वकूआ होता है, किस तरह से उसको कत्ल किया जाता है? तो सही मौके पे कहना थे, ठीक है, ऐसा तो मौके पे कहना थे सरकार साकू नहीं है ये साकू तो यो को दस पई भी मेरी बेटी आई मैं वटे दी इन्हें अपने पुत्रा जो भिरावां ने फोन किया मेरे सेना ने। मतलब आपकी बहू ने अपने भाइयों को फोन किया? ना उनके माँ प्यो ने किया, जब भावे हूँ मेरी बहू ने किया, ये तो हूँ मैंने सबूत कोई नहीं ना। ठीक है, भावे बहू किया तो भावे किया उनके माँ प्यो। नहीं ये तो इन्वेस्टिगेशन में पुलिस सारी चीजें निकाल लेगी कि किसने किसको फोन किया। जी हाँ, ठीक है, ये से फोन किया है। फोन आपको इत्तला कब मिलती है कि आपके बेटे को कत्ल कर दिया? वो तो दसेंदा पे उन्हें किया कराची च मेरी बेटी ने 8 बजे सवेरे मेरे बेटे देर किया लाला अपना तो बिना आसिफ हुसैन फौत हो गई सागू तो मेरा पुत्र तू बजे मेरी घर वाली मैं मेरा बेटा
उतो मेरे नटा उन्हों मैं सड़ा नहीं तो मारा किस तरह था, किस तरह मारा था उसे? उन्होंने सही सानू नहीं पता, असा तो इं झूठ मारूं साकू नहीं है, मैं मौजूदा हूँ मैं तो फिर तो ये कम ही नहीं बनता, सानू ना अल्लाह इल्म ही है। जी तो नाज़रीन, नासिफ कत्ल केस में इस वक्त जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं वो उस जो मकतूल है आज, जो इस दुनिया में नहीं है वो बच्चा, उसकी वालदा मेरे साथ मौजूद हैं, तो उनसे पूछते हैं आखिर ये सारा वाक़या था क्या। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? मेरा आसिफ है, मेरे पुत्र दा नाम। आपका नाम क्या है? मेरा अजीज माई। अम्मा जी क्या वाक़या है ये सारा? ਇਹ ਵੀ ਰਾਤ ਦਾ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਸਾਡੀ ਵਡੇਰੀ ਨਾਲ, ਰਾਤ ਤੱਕ ਕਰਤੇ ਰਾਤੀ ਬਈ ਹੁਣ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਮਰੋੜ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੈ। ਰਾਤੀ ਇੰਨਾ ਜੜ ਲੱਗੇਗਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ को मार के ਇਹ ਵਿਤਰੀ ਇਹ ਵਿਰਾਜ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਦੇਰੇ ਦਰਾਂ ਦੇ ਉਹ ਵੀ ਆਈ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ को कत्ल नौ भी मेरी आई, वो कत्ल करके लगे साकू निन्ने आका भी तोरा पुत्र कत्ल थी गई है। सपोर्ट तो मेरे पुत्र ना को लेना सानू दसा भी नहीं है। आज तक करो चोर से साढ़े पीछा भी खड़े हैं, साढ़े कातल नहीं आते होते वो लुके खड़े। आप दी कत्ल कर सकती कली तो नो क्या आदि है ਤੁਹਾਡੀ? नौ साड़ी दादी मैं कली कीता है, ओ एक यार भी खड़ी है, निक्के निक्के मेरे बच्चे भी हैं, पोतरे भी हैं। तू सब पहले कह ना जान दिया इन नो दे बारे असा कोई नहीं जान इंदा करैक्टर ठीक है नहीं, असा इनमें सारा बच्चा आदा ही अभी होवे। हाँ आज मेरे पुत्र को कत्ल करके रहे, वो सारे दुश्मन पीछा खड़े, सारे दुश्मन फड़े वंजने चले जेड़े पुलिस ने फड़े जी हाँ। मुलजिमान वो मुलजिम कह नहीं कोई ना हो नहीं, वो भी है जड़ा बंदा उस रल्ले खड़े ना, वो भी है। ते हुन तुसा की क्या जानते हो? सारे दुश्मन हाली पीछा भी खड़े कहता कौन? सारे वो कौन? भी सारे असमीला भी जकूबा भी, वो कौन है इस्मिला याकूबा? वो मेरी पुत्र दे सारे न। ठीक है, हाँ जी वो सारे न पीछा। मतलब तुसा आदे हो के वो भी शामिल हैं? हाँ जी वो सामने लेने से ले सारे दुश्मन पीछा खड़े। जी तो नाज़रीन, आप देख सकते हैं कि ये जो सारा वाक़या हुआ है इंतहाई शर्मनाक के साथ साथ मतलब हमारे मुआशरे पे एक सवालिया निशान भी है कि आया कि हमारा मुआशरा किस बेरारफ़ी की तरफ जा रहा है, जहां हम देखते हैं कि जो रिश्ते थे उनके तकद्दुस थे और आज उन्हीं रिश्तों के तकद्दुस को पामाल किया जा रहा है। इस केस में मतलब अहले इलाका मेरे साथ हैं, उनसे पूछते हैं कि आया कि ये सारा मामला क्या था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। क्या नाम है आपका? इरफान अकरम जी। इरफान, क्या कहोगे? मतलब एक सबसे पहले तो मैं ये पूछूंगा कि ये जो पट्टा सट्टा है, मतलब अगर हम देखें तो ये एक लानत बनती जा रही है। हालांकि ऐसा कोई मामला नहीं था कि एक बेटी लेना एक बेटी देना, लेकिन जहाँ शराइत आ जाएं तो मेरा ख्याल है कि ये गलत हो जाता है मामला, और इसको हम बहुत अरसे से जहाँ भी इस किस्म के वाक़यात देखते हैं तो वो मामलात कुछ ठीक नहीं लगते, जब जहाँ भी बट्टा सट्टा। तो यहाँ भी इस केस में भी हम देख रहे हैं कि एक बट्टे में ली गई और सट्टे में दी गई बच्ची। अब एक बच्ची के साथ प्रॉब्लम होता है तो दूसरी भी घर आ जाती है, लेकिन इस केस में आपको क्या लगता है कि एक औरत ने जहाँ रिश्ते का तकद्दुस पामाल किया और दूसरा वो कातला भी बन गई कि अपने शौहर को ही कत्ल कर दिया, क्या कहेंगे? आपने दुरुस्त कहा, ये बट्टे सट्टे का जो मामला है ये हमारे लोकल सतह पे बहुत ज़्यादा है। दरअसल आवाम को एजुकेट करने की ज़रूरत है, इस बारे में बताने की ज़रूरत है। इसमें ये 4 किरदार हैं कि बट्टा सट्टा में जो 4 अफराद जो हैं, 2 ख़वातीन 2 जो मर्द हैं, वो रिश्ते में मुंसलिक हुए। वहाँ पर एक खातून की गलती की वजह से वो 4 के 4 चारों जो हैं, इफेक्टिव हो जाते हैं, वो अफेक्ट हुए हैं वहाँ पर। और नहीं सिर्फ अब आप यहाँ बात सिर्फ 4 की नहीं आती, ये 2 ख़ानदानों की बात है। जी, दुरुस्त जब कहा। इफेक्टिव वो 4 लोग नहीं होते, 2 पूरे ख़ानदान इसमें इफेक्ट हो जाते हैं। और कहीं तो हम देखते हैं कि वो फिर दुश्मनियाँ और कत्ल व गारत इतनी चलती है कि कई लोग। अब इस केस में मतलब एक बीवी ने अपने शौहर को कत्ल किया अपने आशना के साथ मिलकर, ये सारे वाक़े को मतलब आपके इलाके में ये वाक़या हो रहा है तो किस तरह देख रहे हैं इसे? बहुत बुरे असरात जो इसके असरात होते हैं माशरे पर। हमने जब पहले यहाँ पर पहुँचे हैं, जब ये कत्ल हुआ है, हमने जो सूरत हाल देखी है, तो इसको पहले वहाँ पर एक हादसे की सूरत बताया जा रहा था कि इसको पहले चोट लगी है, उसके बाद बताया जा रहा था कि इस जो लड़के जो मकतूल है, हाँ, वो उसे बुखार हुआ था, हुआ, बीमार उसकी हो गया वजह से था उसकी वहाँ। डेथ हुई। लेकिन पुलिस ने इसमें बड़ा डीपली नोट किया है, मकामी पुलिस ने देखा उसके जिस्म के ऊपर जो निशानात थे, उसके बाद पुलिस ने इसको इन्वेस्टिगेट किया तो मुलज़मा जो उसकी बीवी थी उसे तो उन्होंने फ़ौरी हिरासत में लिया, और उसको कुछ टाइम लगा कि जो मुलज़मान थे उसमें मरकज़ी किरदार वाले जो लड़का था उसका जो आशना था उसे पकड़ने में कुछ टाइम लगा, लेकिन पुलिस ने बड़ा ज़बरदस्त और पॉजिटिव किरदार अदा करते हुए उसे गिरफ़्तार किया। लेकिन माशरे में इसके असरात इतने बुरे पड़ रहे हैं कि अब बट्टे सट्टे को, जैसे आपने एक अल्फाज इस्तेमाल किया कि लानत समझा जा रहा है।
जी तो नाज़रीन, इस वक्त जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं वो मरने वाले की बहन भी है, और यहाँ हमारे यहाँ एक मामला है बट्टा सट्टा। तो ये जो शादियाँ थी ये बट्टे सट्टे की बुनियाद पर हुई थी कि जो आसिफ के घर औरत आई थी तो उसके बदले में इनके घर से भी एक औरत उनके घर गई थी। अब जब ये मामला होता है कि जब आसिफ को कत्ल कर दिया जाता है तो उसकी बहन को भी वापस भेज दिया जाता है, क्योंकि उनकी बहन को इन्होंने मतलब जो वो कातला थी तो इसलिए पुलिस ने उसको गिरफ़्तार कर लिया। तो उसकी बहन से पूछते हैं, और वो मुतासिरा इस तरह भी है, एक तरह तो उसने अपने भाई को है तो दूसरी तरफ वो अपना शोहर भी खो चुकी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम उज़मा। उस्मा बीबी, क्या कहेंगी, ये सारा वाकया क्या था? क्या आपको पहले पता था जो नहीं आपकी पता था, भाभी मैं थी? कराची था। अच्छा, आप कराची थी। जी। जो आपकी भाभी थी जो जी। कि आपकी नंद भी हैं, जी ठीक है, उनके बारे में किसी तरह का कोई पता था नहीं कि पता मतलब था। इसके किसी के और के साथ भी ताल्लुकात हैं, आपके भाई के साथ खुश नहीं है, कोई ऐसा वाकया जो कि आपको नहीं, पहले पता हो? मैं कराची लगी हुई। अच्छा, मैं कराची चाहती नहीं, इधर भाई मेरे भाई का गाड़ी इधर डुकोटे ठीक है। डुकोटे इधर मेरे को फ़ोन करेंदा भाई आवन तू मेरे घर। मैं आके मैं हाली नहीं आंदी भाई आवे सा वापस वल मैं आसा भाई उस ठीक है। मेरे भाई नाल गाल थोड़ी थोड़ी थी आई मेरे भाई की बीबी भाज के चा लेंदी मोबाइल। मतलब आपकी जो भरजाई है हाँ। वो बात नहीं करने देती थी हाँ आपके और भाई से? चालन ठीक है। मेरे डैडी नाल गाल थी उसने ईद वाले दिन, ईद दूसरे दिन गाल करके मैं डैडी को आखा से मैं डैडी आखे भाई आ वञ अम्मा मेरे अब्बू दे घर है ना। मेरे अब्बू आखे भाई जणो तू अम्मा उड़ी गई वती भाई मेरे पप्पो दे घर। मेरी पप्पो उड़े आए, मेरे भाई को दूसरे दिन मार दिया ईद को दिन। मैं भाई को बोला मैं भाई मेरे को वीडियो कॉल कर, उस वीडियो कॉल नहीं किया। मेरे से ऐसे ओखा हो के लड़ाई किया मेरी भाभी ने, झगड़ा होएगा इसलिए मेरी भाभी ने वो नहीं है घर पे नहीं है। ऐसे मेरे भाई मेरे अब्बू को मैंने अपनी दादी को फ़ोन किया, मैं भाई फोत हो गया सुबह सुबह। आपको किसने बताया कि आपका मेरे भाई फौत हो गया? शोर ने बोला था। आपके शौहर ने हाँ बताया? उसको रात को 12 बजे आया काम दे आए ना फ़ोन को किया ने बस सुबह सुबह मेरे को आया 8 बजे। आपकी भाभी ने आपके शौहर को पहले हाँ। बता दिया था रात को ही हाँ। कि मतलब ये जो इसका भाई है उस्मा मेरे को का भाई, सीधा वो नहीं मर बोला, गया है। मेरे को बीमार है बुखार है। अच्छा, बुखार है, मैं समझी वो बुखार है। बल मैं दोबारा फ़ोन किया, मैं आके मेरे भाई को पता कर मेरे भाई को क्या हो गया। मैं मेरा भाई कल फ़ोन किया मैं उस आके तेरा भाई फोत हो गई सुबह। वाल मैं ऐसे जल्दी जल्दी कपड़े इवें समेटे मैं अपने अब फुफो उधर फ़ोन किया, चाचू अंदर किया, सारे मैं अबू अंदर किया। मेरे अबू फ़ौरन रोने लगे, बोले ठीक तो है मेरा पुत, सब बस्ती बोले तुम्हारा बेटा सही। सारे हूँ कातिल इंसान को इंसाफ मिलना चाहिए। मेरा वट्टा सट्टा है मेरे नाल ही ना रो, मैं आवन पई रे बोरन दिगान मैं को आवन भी नहीं आने ने मेरे सामने। क्या कहते थे? वो आ दिन तू नाम सता को मार रहे सो। मतलब आपको भी धमकियां देते हाँ, थे धमकियाँ नहीं कि अगर तू उनके साथ हाँ। मिली तो हम तुझे भी कत्ल कर देंगे? कत्ल ठीक है, फिर मतलब आपके वालिद आपको अपने घर ले आए? हाँ अपने घर में। आपके बच्चे अब आपके वालिद के पास इधर रहते हैं? मेरे अब्बू के पास है 6 बच्चे, मेरे भाई के भी 2 मेरे 3 मेरे। 3 आपके और 3 आपके भाई भाई के। जी। अब मतलब ये 2 घर बर्बाद हुए। जी बर्बाद हो। क्या अपील करोगी, क्या चाहती हो अब? साको इंसाफ मिलना चाहिए। मुंशी भी रले मेरे भाई को जो कत्ल के। जिस डेरे पे वो आपका भाई हाँ। काम करता था वहाँ का जो मुंशी है अल्लाह रखा, अल्लाह रखा। ठीक है, मतलब आपकी डिमांड ये है कि पुलिस उसको भी ज़ेर तफ्तीश जी ले, हाँ। उसको भी हिरासत में ले जी हाँ। और उसकी भी इन्वेस्टिगेशन की जाए कि आया कि ये भी तो कहीं कत्ल में मुलविस नहीं है। मतलब आपको शक है जी कि हाँ। ये भी इसमें मुलविस है, आपकी भाभी के साथ ये भी इस कत्ल में आंधा मुलविस है। वैंदा है मेरे भाई के घर रोजाना भी आता। मेरे कातिल है मेरे भाई के घर आंधा वैंदा। मेरे भाई को मरवाया भी हूँ, वो भी साथ है मेरे साथ। सास ससुर सब गए हैं मेरे भाई को। मेरे अब्बू अम्मी को नहीं बोल के गए हम जा रहे तुम ही आ जाओ। अब क्या डिमांड करोगी पुलिस से, इदारों से? वज़ीर आला पंजाब वो भी एक खातून है मरियम नवाज शरीफ, जी। तुम भी एक खातून हो, क्या मतलब वहाँ उनसे अपील करोगी? असा कातिलों का इंसाफ लेना, सबको इंसाफ मिलना चाहिए मेरे भाई का। जी तो नाजरीन इन्हें देख सकते कातिलों हैं को आप पकड़ना चाहिए। कि जो भी ये मुतासिरा ख़ानदान है या जो भी ख़ानदान होता है जिनके साथ जुल्म होता है उसकी एक ही फरियाद होती है, एक ही अपील होती है रियासत से और रियासत के हुक्मरानों से कि उनको बर वक्त इंसाफ दिया जाए, क्योंकि इंसाफ वही है जो बर वक्त मिल जाए। बालो उस जड़े मैं को प्याद है मुंशी अल्लाह रखा मैं को प्याद है जड़े सही मैं नमाज जनाज़ा करवे ना ते धमे नहीं हाँ ते
تو میں کو کرا وڈو جو نماز جنازہ میں آخا بھائی میں مالک میں پیو میں اپنے گھر لائے ویسا ٹائم اور ٹائم میں جنازہ ہی کروے سا دوے سا ہی صحیح دفنوے سا ہی صحیح میں آپ کے گھر لائے ویسا میں یہ پتہ نہیں میں میرا پوتر بیٹا میرا قتل ہویا پی میں تو اللہ کی رضا تے کھڑوتا میں انہوں نے پھر جھٹ گزرے تے میں وہ اللہ رکھا پیا تے جڑے صحیح ایسا کو دے چاہ صحیح ایا اسٹام دے میں کہ کیڑی شاید اسٹام دے میں پوتر میرا مویا پی تو تو آدھے اسٹام کی کیا ضرورت ہے؟ بائے بندے اٹھے بائے بندے بولے وہ بولا جنے یار جتنے بندہ مار ونجے یار نفع گھٹ ہوندے تے یار اسٹام دے نہیں اللہ رکھا کون ہے؟ وہ سی منشی جتنے میرا نکاح قتل تھی اچھا وہ تو بندے چلاکی کی تھی اس فنکاری کی تھی چلاکی کھیلے میرے نال وہ میرے تو سے اسٹام کس چیز کا مانگ رہا تھا وہ کس چیز کا اسٹام جانے سے کوئی گھاٹا وعدہ نہ ہو جاوے وہ بندے بھی نال رل گئے میں آخا ہوں میں اتنے آیا کھڑوتا میں کہ اللہ انہوں نے کیا لوجنا ہوئے تو میرے اللہ کے راہ تے پوتر کھڑوتا میں اسٹام دے کھڑوتا اسٹام بھی میں دیتا ہے اچھا میں اسٹام دے یہ کیا اسٹام میں لکھوایا انہوں نے؟ میں تو اللہ دی رضا اللہ دیتا اللہ دی رضا اللہ انہوں دے دل دا کیا پتہ ہے کیا دیتا ہے کیا کوئی لکھوائے کیا کوئی کیا میں تو ان پڑھا بندہ میں تو سیدھا بندہ نہ میں ہیریاں والا نہ پھیریاں والا میں تو سیدھا بندہ میرے تو پوتر مویا پیا میرے تو پوتر سے پئی بیٹھی ہے آپ کو پتہ کب چلتا ہے کہ مطلب یہ آپ کے بیٹا مرا نہیں ہے قتل ہوا ہے کب پتہ چلتا ہے؟ اے مینو کب پتہ تا لگا میں تو لایا گیا نو تو وہ اسٹام ہی ہو گئی میں واپسی آ گیا اتو چاہ کے گھر پہنچ گیا ہے میرے گھر سمانیوں جوان بہت ملک آئی بہت ملک آئی سارے لوگ جمع بڑے ادھر ادھر لوگ کے سارے جمع چک کے لوگ آ جاتے ہیں کہ ایک جوان موت ہوئی ہے جی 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 خبر ہوئی وہ تو سارے آئے نٹے جدلے منجی چاہ کے تلے رکھی دے اتنے ویڑے دے وچ وہ تو جدلے پاتا ہے سارا کپڑا لائے اے باں صحیح ہے سالے باں وچ باہر کپڑے کان کپڑے تبدیل ہیں جڑے قتل والے کپڑے ہیں وہ کپڑے انہاں تو وہ لحال ہے بے کپڑے نہ پوا سٹے اے باں باہر نکلی پئی ہے باہر باں جدا تے ٹوٹی پئی ہے اے سارے زخم ہیں اے سالے پاسا کٹا پیا کالا دھوم آئی خونوں خون قبر دے وینا تک خونوں خون آئی بچہ خون تو چل جب آپ اپنے بیٹے کی لاش کو جی ہاں۔ میت کو لے کے اپنے گھر واپس آتے ہیں جی ہاں۔ تو جب اس کو نہلانے کا پروسیس ہوتا ہے غسل دیتے ہیں تب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یار اس ٹائم لہیں دی جات سانو پتہ چل گیا اچھا لہیں دی جات جس ویلے گھر ہی رکھا تو اس ٹائم پتہ چل گیا کہ یہ مرا نہیں ہے اسے مارا وہ گیا مارا نہیں ہے تو قتل ہویا گیا ایسا اتنے سارے بندے ویک وے کے انہوں نے کیا کہتا اے جائیاں کوٹ کوٹ کے اے جائیاں دونے اے جائیاں کوٹ کوٹ کے میرا پوتر ہر پاس رضیان آل بچا ہویا ہوں وڈھے پائے ہوئے ہیں میرا بچہ تھا بے شہ کرتی تھی کہ وہ ہے انہوں نے اے میرے بچے کا کام کیا قتل کر دیا نہیں اس کے بعد جب آپ کو پتہ چلتا ہے پولیس والے نے بلائے انہوں نے ویکھیا ہے انہوں نے ویکھ کے انہوں نے آخیا اے پرائیویٹ ڈاکٹر سڈا گئے پرائیویٹ ڈاکٹر سڈ کے انہوں خون سون پونجا لیے تے وہ رقم ہیں وہ رقم پورے آن باقی خون سون انہوں نے پونجا پونجو لیے چلاکی مار لی ڈاکٹر صاحب تو اس کا پوسٹ مارٹم نہیں کرایا بل پولیس نے؟ پوسٹ ماسٹر بندے آ گئے پوسٹ ماسٹر نہ کرا یہ نہ کرا وہ نہ کرا میں کہا پوسٹ ماسٹر میں کروے سا میں پوسٹ ماسٹر کرایا میں گئی تے چوکی تے لایا چوکی تو میں نو ہوں ویلے پھٹوا لیے تے میں بے چورا نو میں کہا پھٹی ویسے انہوں نے نہ سنبھال نہ کی تھی میں تو چور ہو چپ دے کھڑو تے میں نے پیچھے ساری گال نظر آ دی گئی ہے بھئی یہ فلانے چور ہے فلانے چور ہے نہیں آپ کو یہ کیسے پتہ چلا کہ اس میں آپ کی بہو انوالو ہے آپ نے بہو کو جو پکڑوایا جی ہاں۔ آپ کو کیسے پتہ چلا کیسے شک ہوا اس پہ کہ اس سارے مطلب آپ کے بیٹے کے قتل میں آپ کی اپنی بہو آپ کی اپنی نو اس میں مطلب انوالو ہے؟ انہیں صحیح کرایا تھا وہ چردی چگدی آئی وہ فیل کرویندی آئی اتنے مینو 10 روپیے بھائی ایک بندہ اتو آئے ہوں 79 کتنے سفر تو رات ہی آئے انہوں فیل کرا اگاں بھی بندے لگے ہوئے نہیں کو فیل کرنے والے تو یہ پہلے نہیں پتا تھا آپ کو یہ سارا؟ پہلے پتہ کہا نا میں نے پتہ چلا میں اپنے بیٹے نو آ کے میں آخا تو پتر ہی کر بھائی نو طلاق دے دفع کر اپنی بہن کی طلاق لائے جب ایک عورت غلط ہے انہوں نے میرے تو بدزن کر لیا میرے سینا نے میرے پوتر دے صابرہ نے میرے تو بدزن کر لیا بھئی یہ تو طلاقہ کرے گا انہوں نے بڑے بڑے چکر کھیڑ دے رہے چکر کھیڑ کے میرے بیٹے نو قابو کی رکھا بدزن کرے لینا میرے نال چکر بڑے کھیڑ دے
سب سے پہلے تو میں اپیل کرنا چاہوں گا جو سول سوسائٹی ہے ان کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو ایسے افراد ہیں لوکل سطح پہ ایسے معاملات ہوتے ہیں جہاں پر وٹے سٹے کی شادیاں ہوتی ہیں، سب سے یہ جو وٹے سٹے کی شادیاں ہوتی ہیں اس میں اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ انڈر ایج لڑکیوں کی شادی کر دی جاتی ہے، وہ پوری طرح میچور نہیں ہوتے، ان کو زندگی کے فیصلے لینے کا پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ ہم نے کیا فیصلے لینے ہیں، تو وہاں پر ان کی شادیاں کر دی جاتی ہیں، وہیں سے پرابلم کریٹ ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ عرفان، اس کو کیسے دیکھتے ہو؟ یہ مطلب یہاں سب سے بڑی جو ایجوکیشن کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ خدا نخواستہ کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ اب ایک عورت کا ایک مرد کے ساتھ رہنے کا دل نہیں چاہ رہا، وہ اپنے رشتے کو آگے لے کر نہیں چلنا چاہتی، تو کیا اس کو اتنی آزادی نہیں ہونی چاہیے کہ وہ اپنے بڑوں کو بٹھا کے اور وہ کہے کہ بس میں اس رشتے کو اور لے کر نہیں چلنا چاہتی، میں اس رشتے کو یہیں ختم کرنا چاہتی ہوں؟ تو یہ بہتر ہوگا یا یہ جو یہ سین ہوا یہاں، ایک کرائم ہوا، ایک قتل ہو گیا، یہ بہتر ہے؟ یہ درست سوال ہے آپ کا کہ وہاں پر اس خاتون کو یا کسی کو بھی جو اپنی بیوی کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا اور بیوی خامد کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، اسے اتنی آزادی ہونی چاہیے کہ وہ اپنے بڑوں سے اس بات کو شیئر کر سکے۔ لیکن ہمارا جو معاشرہ ہے یہاں پر ایجوکیشن کے معاملات اتنے ہیں کہ اگر کوئی بچی جو ہے، کوئی عورت جو ہے وہاں پر اگر اپنے گھر والوں کو کہہ دیتی ہے، اپنے خاندان والوں کے سامنے یہ بات کرتی ہے کہ میں خلا لینا چاہتی ہوں، میں اس کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی، میرے یہ تحفظات ہیں، تو اس کو اتنا معیوب سمجھا جاتا ہے کہ اس کی زندگی جو ہے وہ اجیرن کر دی جاتی ہے۔ یہ معاملات جو ہیں یہ واضح طور پر یہاں پر معاشرے میں دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ جی تو ناظرین، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو اہل علاقہ ہیں وہ بھی سراپا احتجاج ہیں اور ایک غم و غصہ یہاں موجود ہے لوگوں میں کہ یہ جس قسم کا واقعہ ہوا وہ کہتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، اور وہ ریاست سے ایک ہی اپیل کرتے ہیں کہ یہ خدا را مطلب انصاف دیا جائے تاکہ ایسا کوئی دوسرا واقعہ نہ ہو۔ دیکھتے رہیے مجرم کون۔ جی تو ناظرین، اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں ٹیم مجرم کون آج میلسی پہنچی ہے، تو میلسی میں ہم ڈی ایس پی سعید سیال صاحب سے پولیس کا موقف جاننے کی کوشش کریں گے کہ آیا اس سارے واقعے میں سارا واقعہ تھا کیا، پولیس کو کیسے اطلاع ملتی ہے اور پولیس اس کیس کو کیسے ٹیک اپ کرتی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر، سب سے پہلے تو بہت شکریہ، آپ نے قیمتی وقت نکالا روہی ٹی وی کے لیے۔ سر کیا کہیں گے، یہ جو سارا واقعہ ہے یہاں جو ایک شخص ہے وہ 30 سال اس کی عمر بتائی جاتی ہے، جی 30 سال کا تھا، اور اس میں 8 سال اس کی شادی، کیونکہ ان ایریاز میں شادی ذرا جلدی ہو جاتی ہے، جی تو وہ 8 سال کی ایک میریٹل لائف بھی گزارتا ہے اور اس کے بعد اس کا قتل ہو جاتا ہے، اور ان دا اینڈ پتہ چلتا ہے کہ وہ جو قتل کرنے والی خاتون ہے جو اس میں شامل ہے وہ اس کی اپنی بیوی ہے۔ تو یہ سارا کیس کس طریقے سے پولیس کو اطلاع ملتی ہے، کس طرح سے انویسٹیگیٹ کرتی ہے، اور پھر مطلب پولیس بتاتی ہے کہ اس میں یہ سب شامل ہیں، یہ سارا واقعہ کیا تھا؟ سر بالکل، یہ 15 پہ کال ہوتی ہے، پولیس موقع پہنچتی ہے، وہاں پہ کرائم سین یہ ہے کہ ایک ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی ہے، اس کی بیوی پاس بیٹھی ہے اور وہ یہ بتا رہی ہے کہ اس کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ بٹ آئی واز آلسو دا فرسٹ رسپونڈر، ساتھ میری ٹیم تھی، ایس ایچ او صاحب تھے۔ ہم نے پھر جب بغور ملازہ موقع کیا دین وی کیم ٹو نو کہ اس میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے، یہ جس طرح بتایا جا رہا ہے اس طرح سے یہ وقوع نہیں ہے۔ پھر ہم نے مزید اپنی پی ایف ایس سی کی ٹیم وہاں پہ بلائی، ہم اپنی سی آر او ٹیم کو وہاں کال کرتے ہیں، تو تب ہمیں کچھ ایویڈنسز مل جاتی ہیں، کوئی اس کے بروزز ہیں، اس کے بیک پہ کوئی انجریز مل جاتی ہیں، اور پھر جہاں پہ اس کو ٹارچر کیا گیا تھا وہاں پہ بھی کچھ ہمیں ایویڈنسز ملتے ایسے ہیں، شواہد ملتے ہیں۔ تو پھر ہم امیڈیٹلی اس کی ایف آئی آر درج کرتے ہیں، ہم اس کا پوسٹ مارٹم کرواتے ہیں، تب ہماری انویسٹیگیشن سٹارٹ ہوتی ہے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جناب محمد افضل صاحب اس پہ فوری طور پہ نوٹس لیتے ہیں اور اس پہ وہ اسپیشل ٹیم کانسٹیٹیوٹ کرتے ہیں۔ وہ ہماری ٹیم ایس ایچ او، انچارج چوکی، آئی ٹی اور سی آر او بیسڈ ہوتی ہے، جس کی سپرویژن میں خود کرتا ہوں۔ ہماری ٹیم نے اس پہ انتھک محنت کی، دن رات کام کیا، ہم نے اس میں ہیومن انٹیلیجنس کو بھی ساتھ اس میں شامل کیا، اور تب سٹوری یہ ڈسکلوز ہوتی ہے کہ یہ میاں بیوی کافی عرصے سے ایک زمیندار کے پاس وہاں پہ کام کرتے ہیں، اور وہ یہ ہوتا ہے کہ فیس بک پہ تھرو اس خاتون کا کسی کے ساتھ افیئر ڈیولپ ہوتا ہے، وہ جو بڑھتے بڑھتے ایک معاشقے کی شکل اختیار کرتا ہے، مطلب وہ فزیکل ریلیشن تک پہنچ جاتا ہے۔ یس۔ اب وہ ملنے کے لیے اس کو آتا ہے، کافی مرتبہ وہاں پہ آیا، جو ہمیں انویسٹیگیشن میں چیزیں ڈگ آؤٹ ہوئیں، وہ اس کو نشے کی گولیاں خامد کو کھلاتی ہے اور پھر وہ رات اس کے ساتھ وہاں پہ رہتی ہے۔ بھلی دے بھائی ملوث ہے کوئی نہیں،
जो उनके कोल उनते देरे तो ते थी आ गई तो पुलिस फिर किस तरह इस पे कार्रवाई करती है? ऐसे ही उन्होंने मल जैसे उत्ते जो कत्ल थी ते ये पूछना ना उन फदना आई ना हाँ भाई सानू बंदे दे तेरे तेरे ते काम थी उन्हें एक गाल आई तो नहीं बंदे नहीं वो सदे अभी तक कोई आपके मुल्जिमान गिरफ्तार नहीं हुए? आपकी सिर्फ 9 गिरफ्तार एक है। मेरी नो ते एक को अपने यार नु फतवा ली अच्छा, गुलर जाए नु वो अपने यार नु फतवा ली ए मेरा यार है ते ए बंदा मन ए वो मन्नी खड़ो ते छुओरी ते ए भी कि मतलब हम दोनों ने मिलके हाँ, मिल आसिफ के। को कत्ल किया। हाँ ए कट्ठे ई चक्कर दी खड़ो ते मैनू मेरी नो ते छुओ बाकी बंदे पिछा कातिल उनका चाचा ओदा प्यो है ए अल्लाह रखा है ए मेरे कातिल पिछा खड़ो थे एक इन्हां दा जमाई भी है वो छीटर पाई रहा तो आपको लगता है कि ये जो सारा केस था जी इसको खराब करने में सबसे बड़ा हाथ अल्लाह रखेगा? अल्लाह रखे थे तो साहब। अल्लाह रखा भी इस कत्ल में मुलव्विस है, मुलव्विस है क्योंकि जो स्टाम्प लेने वाला शख्स था हाँ, आपसे जी हाँ। जबरदस्ती जी हाँ। वो ये अल्लाह रखा था कि हाँ। मैयत आपको तब दी जाएगी जी हाँ, जब ये- आप ये स्टाम्प पे लिख के देंगे कि आप हमारे खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं ना करेंगे। करे। लेकिन जब आप ये वो सारा मैयत को काम अपने भी घर नहीं- लेकर आते हैं तो जब उसकी हालत देखी जाती है तो पता चल जाता है कि ये तो मरा नहीं है। बंदा कातिल कत्ल नहीं होया ठीक है, इस पे तो मतलब बहुत ज्यादा तशद्दुद के निशानात हैं, जी मतलब हाँ। मुख्तलिफ जगहों से खून भी रिस रहा जी है। हाँ। तो जब डॉक्टर को बुलाया जाता है तो डॉक्टर आपको बताता है कि नहीं मतलब इसको मारा गया जी है। हाँ। और फिर जब पुलिस आती है, पुलिस उसको पोस्टमार्टम के लिए जी लेके हाँ। जाती है तो कॉज ऑफ डेथ जो होती जी है हाँ। जिसकी वजह से वो मरा है, जी हाँ तो उसमें ये सारे शवाहिद आते हैं कि ये जी तशद्दुद हाँ। की वजह से मरा जी है। हाँ, जी हाँ। शिद्दत तो हुई भाई ठीक है, अब बिल्कुल। पुलिस इन्वेस्टिगेशन, जब पुलिस आपके साथ ताउन कर रही है, भाई पुलिस तो मेरे नाल चली रही है ठीक है, ऐसे ही हूँ पुलिस आती है भाई ये दो बंदे ने। मेरी नज़र दे बाय बंदे हैं मेरे लेकिन वो जो मेरे कातिल खड़ोते जेड़े मेरे हैं नहीं दुश्मन शुरू ते मेरे पुत्र नु कन्नी ते लावन वाले करन वाले वो आज कातिल मेरे सामने खड़ोते लेकिन वो आपके क्यों कातिल खड़ोते नो कातिल वेच वजने चाहिए आपके सामने जो मेन कातिल है वो आपकी बहू है, जिसकी वजह से जी ये हाँ। कत्ल हुआ, जिसने जी हाँ। बुला के लोगों को अपने शोहर को कत्ल करवाया। जी हाँ। ठीक है, तो वो जब ये कह रही है, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में यही चीज़ें अगर वो साबित होती हैं कि वो ये कहती है कि बस इसको, ये मेरा दोस्त है, मैंने इसको बुलाया और इसके साथ मिलके मैंने कत्ल कर यार दिया। उस मेल के कीता था ये पिछे पियो को क्यों नहीं दसेंदी चाचा को क्यों नहीं दसेंदी अल्लाह रखा जाए जेंदे को वो कत्ल थी वो उस क्यों छोड़े वो सपोर्ट ही ना दी की थी पुत्र मेरा कत्ल थी पे मुलाद है मेरा पुत्र है मेरी सपोर्ट करे कि उन्हें सपोर्ट करे तो पुलिस ने उसने उन्हें जेर तफ्तीश नहीं लिया, उनको बुला के मतलब उनसे तफ्तीश नहीं की? जो मैंने तो अल्लाह नहीं रखा पता था। मेरे सामने कोई गाल ही नहीं थी इस टाइम मेरे तो मैंने तो ये पता है भाई कोई त्राए बंदे बाय फदे ने भाई उते 2 कोटे दर जिते कत्ल थी वो तो फदे अपनी मर्जी ते ने ते अपनी मर्जी नाल छोड़े अपनी मर्जी फदे अपनी मर्जी नाल ही ने मैं मालिक आमी मैंने तो सडे ना वो तो ही जामे भाई ये बंदे सडने नहीं सडने इन्हें मैं को नहीं बुलाया आपकी बहू और उसका वो जो एक आशना जी दोस्त, हाँ। वो सिर्फ 2 जुडिशियल जी हाँ, वो दो। वो जेल चले गए हैं। जी हाँ वो तो ठीक है, बाकी अभी पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रही है और लोगों जी को भी बकौल आपके कि 3 लोगों जी को और हाँ। गिरफ्तार किया गया है। जी अब वो हाली उनको परवाह का नहीं वो भेजते बदन वो ना को जेड़े हुन मेरे वो खड़ोते न से उनको अपनी पई वधी है भजे बदन लुके बदन ते केड़े वेले सानू फतवा लवे जी, तो नाज़रीन देख सकते हैं कि ये एक बुजुर्ग शख्स वो जिसने पैसे अपना बचे। जवान बेटा इस खोया। टाइम तो नहीं उनको वक्त पिया बता है बंदे वेच नाल बह रल गए उन्हां दे नाल उन्हां दी इमदादी पाए गए उनको बचावन वाले पे कातलों को इनको बचाऊं कातल सारे सामने नजर आंदे कन पे कातिल इनवा गया चाचा क्या अपील करोगे वज़ीर आला पंजाब से, आईजी पंजाब से, जी जो हाँ। कि यहाँ के ताकतवर लोग हैं, जो जी कि हाँ। सज़ा और जज़ा के हाकिम हैं इस वक्त, जी हाँ जिनके उस इशारों पे सारे इदारे चलते जी हैं, हाँ। उनसे क्या फरियाद करोगे, क्या अपील करोगे असा- अपने बेटे के लिए? अरसा इनको मरावना है अरसा इनको फांसी लगा जी, तो नाज़रीन देख इनको सकते हैं फतवा कि नहीं। एक बुजुर्ग शख्स, ओए पटवावने मुल्ज़म मेरे पीछे गुड़ो तो नहीं पटवावने नाज़रीन देख सकते हैं एक बुज़ुर्ग शख्स जिसने अपना जवान बेटा खोया हो, जिसके बहुत सारे ख्वाब होंगे, जो बहुत सारी खुशियां अभी सोचता होगा कि अपने बेटे के हवाले से कि उसके साथ उसकी ज़िंदगी कैसे गुजरेगी, वो उसके बुढ़ापे का सहारा बनेगा। लेकिन आज एक शर्मनाक हरकत की वजह से बकौल इसके मुद्दई के कि उसकी बहू इस सारे केस पे शामिल है, उसने अपने आशना के साथ मिल के एक बेदर्दी के साथ एक बहुत तशद्दुद करके इसके बेटे को कत्ल किया गया। और आज वो सिर्फ यही फरियाद करता है, वो ये अपील करता है कि सिर्फ उन 2 लोगों को ही नहीं बल्कि इसका जो तफ्तीश का दायरा कार है उसको बढ़ाया जाए और जो लोग इसमें मुलव्विस हैं उन तमाम मुल्जिमान को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए। हुन तुसां क्या अपील करे सो
ਸਾਨੂੰ हुकूमत नाल वज़ीर आला ਸਾਨੂੰ पंजाब पता- नाल मरियम नवाज खुद एक खातून हैं जी तुसां हाँ। भी खातून हो ਜੀ ਆ क्या अपील करे सो ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਫੜੇ ਵञे ਨਹੀਂ ਸਾਕੂ ਇੰਦੇ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਦੇ ਬਦਲੇ ਨਾ ਕੋ ਮਿਲੇ ਵञे ਸਜ਼ਾ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਦੁਨੀਆ ਤਾਂ ਆਂਦਾ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਨੋ तो आपको पहले कहना पता है कि ठीक खातून ਪਤਾ कहनी। ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਕਿਆ ਕਿਸੇ ਦਾ ਅੰਦਰ ਦਾ ਵੀ ਸਾਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਇਹ ਮਾਰ ਗਤੇ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਇਸ ਦਾ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਤੇ ਇਹ ਆਦਤ ਬਸਾਲ ਆਬਦੇ ਵੀ ਇਹ ਆਦਤ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈਗੇ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਕਿਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹਨ ਮੈਂ ਉਹ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਦੇ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹਨ ਅੱਛਾ ਤਿੰਨ ਹਨ ਇੱਕ ਉਹ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਇੱਕ ਉਹ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਕੁੜੀ ਹੈ 2 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਹਨ ਉਸ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਡਿੱਠਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਾਕੋ ਇਹ ਫੜੇ ਵੰਜਨ ਐਸੇ ਸਾਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣੇ ਪਿੱਛਾ ਖੜੇ ये साढ़े कातले से खड़े। जी तो नाजरीन आप देख सकते हैं कि एक जो मुतासिरा खातून जो कि माँ भी है, एक 30 साला लड़के की, एक जवान लड़का जिसकी शादी 9 साल शादीशुदा एक ज़िंदगी गुजरती है, वो क्या जानते थे कि जिसकी खुशियों के लिए जिस बीवी को, जिस दुल्हन को वो ब्याह कर अपने घर लेकर आ रहे हैं, एक दिन वो उन्हीं की खुशियों की कातिल बन जाएगी, उन्हीं की बेटे की कातिल बन जाएगी, ऐसा वो कब जानते थे। और जो भी ये सारा वाक़या हुआ, जो एक शर्मनाक वाक़या मैं से कहूँगा, एक दिल दिला देने वाला वाक़या तो है ही, दर्दनाक वाक़या है ही, लेकिन इंतहाई शर्मनाक भी है क्योंकि यहाँ रिश्तों के तकद्दुस को भी पामाल किया गया है। अगर कोई भी मामला था, कुछ भी था, तो वो बैठ के अलहदगी इख्तियार की जा सकती थी, ना कि उस रिश्ते को ही ख़त्म किया जाता। लेकिन आज वो मुतासिरा खातून के जो कि एक माँ भी है, वो सिर्फ़ और सिर्फ अपील रियासत से यही करती है कि उसको इंसाफ दिलाया जाए। और यहाँ मतलब जब मैंने उसके बाप से बात की तो उसने भी यही बार बार कहा कि जो मुल्ज़िमान हैं वो और भी हैं। तो यहाँ मैं रिक्वेस्ट करूँगा पुलिस से कि जो मुद्दई होते हैं वो इस वक्त मुतासिरा हैं, वो इस वक्त मज़लूम हैं, उनके साथ एक क़यामत गुज़री है तो उनको सुना जाए और अपनी जो तफ्तीश का दायरा कार है उसको बढ़ाया जाए और जिन लोगों का ये नाम ले रहे हैं उनको भी ज़ेर तफ्तीश लिया जाए और उसके बाद देखा जाए क्या वो मुलव्विस हैं या नहीं। तो मैं पुलिस से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि उनको भी तफ्तीश में उसका दायरा कार बढ़ाते हुए उनको भी ज़ेर तफ्तीश किया जाए। जी तो नाज़रीन इस वक्त रोही टीवी के नुमाइंदा मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी अब्दुल समद साहब, तो इनसे मालूम करते हैं कि आखिर ये सारा वाक़या क्या है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी सब क्या कहेंगे, ये सारा वाक़या किस तरह रिपोर्ट होता है, किस तरह आपके सोर्सेज आपको बताते हैं, वकूए पे पहुँचते हैं, क्या देखते हैं, ये सारा क्या मामला था? ये थाना मित्रू की हदूद चौकी 2 कोटा जो है वो उसके राउंड अबाउट जो है ये एक वाक़या पेश आता है। बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या आता है जिसके अंदर एक शख्स की जो है मौत हो जाती है, आसिफ नामी शख्स की। 30 साला नौजवान लड़का, 30 साला नौजवान है और उसको बाकायदा तौर पर जब हमें रिपोर्ट होता है तो उसकी तिब्बी मौत ज़ाहिर की जा रही होती है कि तिब्बी मौत जो है वो शख्स जो है उसकी वफ़ात हो गई है। अच्छा, उसके जो वालिदैन हैं लड़के के, वो अपने ससुराल वालों के पास रह रहा था बीवी के साथ और उनकी फैमिली के साथ वहाँ पर, और काम कर रहा था वहाँ पर मौजूदा एक ज़िम्मेदार है हमारे इलाके के, उनके पास वो डेरे पे काम करता था। तो क्या कहेंगे कि मतलब अभी कोई इतनी एज भी नहीं थी, बहुत जुल्म हुआ, एक क़यामत ढाई गई उस घर पर और सबसे बड़ा हक उसके बाप का ही बनता था कि वो मैयत को उसको लेकर जाए। देखिए ज़ाहिरी बात है, अब उसके जो वालिदैन थे, बेटा जो है वो ससुराल वालों की तरफ या अपनी बेगम के साथ जो वहाँ पे रह रहा था, घर वालों से, फैमिली से अलग था, तो हमेशा यही होता है कि वालिदैन या बहन भाई जो साथ होते हैं वो उसका जो है वो डेड बॉडी को जो है वो कवर करते हैं, वहाँ पे लेके जाते हैं अपने इलाके, अपने आबाई कब्रिस्तान के अंदर दफनाया जाता है, फिर बाकी जो रस्मात है उसकी वो अदा की जाती हैं। तो इसी सिलसिले को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने उसकी डेड बॉडी को लेकर अपने इलाके में ले जाने की कोशिश की। तो उस वक़्त जो मकामी जहाँ पर वो काम करता था उस डेरे का मुंशी और दीगर जो वहाँ पर जो लोग थे उन्होंने रिश्तेदार भी थे, तो उन्होंने रोकने की कोशिश की। जो उन कहते हैं, क्लेम करते हैं कि मतलब हमें रोका गया कि आप ना लेके जाए, हम करेंगे। लेकिन जहाँ वो बाप था वो उसने वहाँ रेजिस्ट किया कि नहीं, ये मतलब मेरी औलाद है, मैं इसको अपने मतलब गांव में लेकर जाऊंगा, मैं वहाँ इसकी तदफीन करूंगा, आखिरी रसूमात इसकी वहाँ होनी चाहिए, और ये बिल्कुल उसका हक था। बिल्कुल ऐसा ही हुआ। लेकिन उन जो ससुराल वाले थे और जो वो मुंशी साहबान थे वहाँ पर जो डेरे के थे, बासर लोग थे,
انہوں نے اس کی ڈیڈ باڈی ان کو ریکور نہیں کرنے دی وہاں پر. اس وقت انہوں نے لیت العال سے کام لیا, پھر ان کو گھماتے پھراتے رہے. قصہ مختصر یہ کہ پھر مجبور ہو گئے کہ ان کو ڈیڈ باڈی تو دینی پڑے گی. اچھا سمجھ, یہاں ایک اور بات بھی سامنے آئی کہ ان لوگوں نے فورس کیا کہ اچھا چلو اگر آپ لے کے جانا چاہتے ہو ایک شرط ہے ہماری. حالانکہ دیکھا جائے تو وہ سب سے بڑا رائٹ اسی کا تھا, اس کی اولاد تھی, ماں باپ کا رائٹ تھا کہ وہ اپنے بچے کو لے کے جائے, اس کی جو بھی تدفین کرے, جو بھی ان کی آخری رسومات ہیں وہ ادا کریں اس میں. لیکن وہاں وہ ڈیمانڈ رکھی جاتی ہے کہ پہلے آپ ہمیں اسٹامپ پیپر دیں گے. یہ کیا سارا ایشو تھا؟ دیکھیں یہ اس لیے کیا گیا کیونکہ یہ ایک مرڈر تھا, اور یہ سسرالی جو اس کے تھے, اس کی بیگم اس کے اندر ملوث پائی گئی ہے. بعد کے اندر سارے معاملات جو سامنے آئے پولیس کی انویسٹیگیشن کے بعد, وہ اس میں ملوث تھے, اس کا مرڈر تھا. سب کو پتہ تھا وہاں پہ موجود جو لوگ تھے کہ اس کا مرڈر ہوا ہے. وہ اس لیے اس کو طبی موت ظاہر کر رہے تھے کہ اس کے والدین جو انتہائی سادہ لوگ ہیں, اپنے گھر میں رہنے کے لیے اپنی ان کی زمین نہیں ہے, وہ وہاں پر مقامی جو وڈیرا لوگ ہیں ان سے لے کر زمین اپنا گھر کچا بنا کر وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ سادہ لوگ ہیں, ان کو ایسے ہی انتری بنتری ماریں گے, یہاں سے چلے جائیں گے, تو لہٰذا یہ سارا معاملہ روائنڈ اپ ہو جائے گا. لیکن وہ پھر جو قتل ہوتا ہے, ناحق قتل ہی ہوتا ہے, وہ کبھی نہ کبھی تو سامنے آنا ہی ہوتا ہے. ایک ظلم تو ظلم ہے, جب بڑھتا ہے تو پھر مٹ جاتا ہے. خاتون ہے جو مقتول ہے, بیوی ہے, اس کا جو کریکٹر ہے نا وہ کافی منفی ہے. اس کے اندر مبینہ طور پر اس کے کافی سارے معاملات ایسے سامنے آئے ہیں, آف دا ریکارڈ بھی ایسے سامنے آئے ہیں جو آن کیمرہ بیان کرنا مناسب نہیں ہے. لیکن کیونکہ سارے معاملات کو مد نظر رکھا گیا, تفتیش بھی کی گئی, اس میں ساری چیزیں جب باہر آئیں, CDR لیا گیا, 8 سے 9 دن وہ جب ریمانڈ میں گئی پولیس کے پاس, تو پھر وہ طوطے کی طرح فرفر اس نے اپنا جرم بھی قبول کیا. اور جو اس کا آشنا وہاں پر اس وقت آیا ہوا تھا, جو اس میں ملوث تھا, وہ بھی موقع پر پہنچا. لیکن یہ ایک خاتون کی جو فیس بک سے دوستی شروع ہوئی اس کے ساتھ, اپنے آشنا کے ساتھ, اس کے ساتھ پھر اس کا وہاں پہ آپس میں ان کی ملاقاتیں مسلسل ہوتی رہیں. ایک دن ان کو نیند کی گولیاں نہ ملی. پولیس انویسٹیگیشن کے مطابق انہوں نے ادر گولیاں انہوں نے ایک دوسرے کو کھلا دی, جس کے بعد وہ جو اس کا شوہر تھا آصف, اس نے اپنی آنکھوں سے سارا واقعہ جب یہ ماجرا دیکھا اپنی بیگم کا, جس کے لیے وہ اپنا گھر چھوڑ کے آیا ہوا تھا, اپنے سسرال میں رہنے کے لیے, اپنا گھر بسانے کے لیے, اپنے بچوں کے لیے کہ میرا گھر بستا رہے, وہ اپنا گھر چھوڑ کے آ گیا تھا. جب اس نے اس کا کریکٹر دیکھا تو اس وقت اس کو بھی تیشائی ہوگی, بظاہری بات ہے. تو پھر اس کو جو ہے خاتون نے اور اس کے آشنا نے مل کر جو ہے وہ گلا گھونٹ کر اپنے ہی دوپٹے سے مار دیا. جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں آپ کہ جو ہمارے رپورٹر ہیں یہاں کے, انہوں نے بہت تفصیل سے یہ سارا واقعہ بیان کیا, کیونکہ جیسے ایک پولیس کے سورسز ہوتے ہیں اسی طرح ہمارے رپورٹرز کے بھی سورسز ہوتے ہیں. تو یہ جو کہانی تھی وہ ساری اس شرمناک حرکت کے گرد گھومتی ہے کہ ایک پھر میں وہی کہوں گا ایک پاکیزہ رشتے کو, اس کے تقدس کو یہاں بھی پامال کیا گیا. دیکھتے رہیے مجرم کو. اب ایک دن یہ ہوا کہ نشے کی گولیاں اوریجنل نہیں تھیں. وہ روٹین میں جب بیٹھے تو رات کو اس کے خاوند کی آنکھ کھل جاتی ہے. وہ جب اس حالت میں انہیں دیکھتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کا ایک نیچرل ریئیکشن آتا ہے. تو یہ اپنی جھوٹی عزت اور انا کی خاطر دونوں مل کے اس کا مرڈر کر دیتے ہیں. اور آپ کو لیے اب بڑے حیران ہوں گے, اینڈ اٹ واز شاکنگ, کہ وہ اپنے ہی دوپٹے سے اس کے گلے میں ڈال کے دونوں کھینچتے ہیں اور موقع پہ اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. جی اچھا سعید صاحب, اس واقعے میں جس طرح سے مطلب میری مدعیوں سے بات ہوئی, وہ کہتے ہیں کہ جب ہمیں بلایا گیا ہمیں کہا کہ آپ کے بچے کی ڈیتھ ہو گئی ہے, وہ فوت ہو گیا, وہ اس کو رات کو بخار ہوا تھا اور وہ اب اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو جب وہاں پہنچتے ہیں مطلب مدعی, اس کے والد, اس کی والدہ, تو وہ کہتے ہیں کہ بس ہم اس کی تدفین کر رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ ایسے تدفین کیسے, مطلب ہم اپنے گاؤں میں لے کے جائیں گے, کیونکہ وہ بچہ وہاں سسرال میں رہتا تھا ان کا. اب وہ وہاں اس کو کہتے ہیں کہ نہیں آپ مطلب ایسے نہیں لے کے جا سکتے. ان کا اچھا پھر کیسے لے کے جا سکتے ہیں؟ تو وہ ان سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمیں آپ ایک اسٹامپ پیپر لکھ کے دیں گے. تو پوچھا جاتا ہے کہ کس چیز کا, کہ تاکہ آپ کوئی قانونی کارروائی نہ کر سکے. تو میں یہ صرف ناظرین کے لیے آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, کیا ایسے کسی اسٹامپ پیپر کی کوئی قانونی حیثیت ہو سکتی ہے؟ جی بالکل نہیں, ایسے کسی اسٹامپ پیپر کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے, کیونکہ قانون تو پیورلی ایویڈنس بیسڈ, اور جو ہمارے پینل کوڈ ہے, پاکستان پینل کوڈ, اس کے تحت ہی اس نے پروسیڈ کرنا ہے. اچھا اس میں ملزمان گرفتار ہو گئے؟ جی بالکل, ملزمان گرفتار بھی ہوئے ہیں, ان کو ہم نے جوڈیشل بھجوا دی ہے, اور ہم انشاءاللہ اس کیس کو پراپر پروسیکیوٹ کریں گے تاکہ ہم مدعی کو انصاف دلا سکیں اور ان ملزمان کو عبرت کا نشان بنائیں. اور آخر میں یہ کہوں گا کہ ہماری ٹیم نے بڑا اس میں پروفیشنلی کام کیا, بڑی محنت کی, دن رات کام کیا, اور یہ چیز انہوں نے ڈگ آؤٹ کی. آنیسٹلی اسپیکنگ کہ فرسٹ ٹائم جب اس خاتون کو میں نے سنا ہے تو مجھے بھی یہ لگ رہا تھا کہ یہ بڑی ٹرو سٹوری سنا رہی ہے,
اور ہم نے جب تک اس کو پیورلی ٹیکنیکل بیسڈ انویسٹیگیشن نہیں کی, ہم نے آئی ٹی کی چیزیں چیک نہیں کی, تو ہم بھی اس پہ ڈاؤٹ نہیں کر رہے تھے جتنی وہ کانفیڈنٹ تھی. میں اپنی ٹیم کو جتنا بھی اپریشیٹ کروں کم ہے, اور یہ ان کے پروفیشنلزم کی ایک مثال ہے. بالکل جیت ہے یہ پولیس کی اور اس کی پروفیشنلزم کی کہ جو ایسے بلائنڈ کیسز ہوتے ہیں جب اس کو انٹیروگیٹ کیا جاتا ہے اور منطقی انجام تک پہنچایا جاتا ہے تو واقعی قابل ستائش ہے. سر یہ صرف پولیس کی جیت نہیں, یہ حق کی جیت ہے, یہ انصاف کی جیت ہے, یہ عام آدمی کے لیے اس کے جو حقوق ہیں اس کی جیت ہے سر. جی تو ناظرین سنیے اپنے ڈی ایس پی سعید سیال صاحب کی باتیں, تو وہ کافی پر امید اور پر یقین نظر آئے کہ یہاں ملزمان کو واقعی اتنی کڑی سے کڑی سزا دلوائی جائے گی تاکہ وہ دوسروں کے لیے عبرت کا نشان بن سکے اور ہمارے معاشرے سے یہ بہرا روی ختم ہو سکے. اس دعا کے ساتھ یا رب العالمین یا رحیم یا کریم یا ارحم الراحمین اس ارض مقدس کو, اس پاک سرزمین کو امن کا, خوشیوں کا گہوارہ بنا دے. اپنے میزبان سید اذان شاہ کو اجازت دیجیے, اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.